بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ والصلاۃ علی اہلہا۔ ماہ مبارک رمضان کی دوسری شب اور اس کی خاص دعا کی تلاوت، آئیے اس دعا کی تلاوت کو کتاب اقبال الاعمال سے ہم تلاوت کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا الہ الاولین والآخرین و الہ من بقی و الہ من مضی رب السماوات السبع ومن فیہن فالق الاصباح وجاعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا لک الحمد ولک الشکر ولک المن ولک الطول وانت الواحد الاحد الصمد اسألک بجلالک سیدی وجمالک مولایا ان تصلی علی محمد وآل محمد وان تغفر لی وترحمنی وتجاوز عنی انک الغفور الرحیم۔ شب دو ماہ مبارک رمضان اور اس کی خاص دعا کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا، اور اب اس شب کی خاص نماز مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں دوسری شب کی نماز کے حوالے سے، یہ 4 رکعت نماز ہے جس کی ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 20 مرتبہ سورہ انا انزلنا کی تلاوت۔ 4 رکعت نماز 2 رکعت کر کے ادا کی جائے گی، اور اس کی نیت ہوگی 2 رکعت نماز شب 2 ماہ رمضان، ماہ رمضان کی دوسری شب کی نماز پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں قربتاً اللہ۔ ہر رکعت میں الحمد کے بعد 20 مرتبہ سورہ انا انزلنا کی تلاوت۔ یہ 4 رکعت نماز 2 رکعت کر کے مکمل کیجئے، اس کا ثواب بروایت مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں مولا کہ خداوند عالم اس کے تمام گناہ معاف فرما دے گا اس نماز کی برکت سے، اور رزق میں برکتیں عطا فرمائے گا۔ تو شب 2 ماہ رمضان، دوسری شب ماہ رمضان کی یہ خاص نماز۔ اب آئیے اس کے ساتھ ساتھ دوسرے دن کے روزے کا ثواب، جیسے کہ سلسلہ روایت وہی ہے جو سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن عباس سے سعید ابن جبیر کی روایت کو کتاب ثواب الاعمال سے بیان کیا جا رہا ہے۔ فرماتے ہیں اللہ کے حبیب یہ دوسرے دن ماہ مبارک رمضان پروردگار عالم تمہارے اٹھائے گئے ہر ایک قدم کے بدلے میں 1 سال کی عبادت، اللہ اکبر، 1 سال کی عبادت کا ثواب، 1 پیغمبر کا ثواب، اور 1 سال کے روزے کا ثواب، 1 قدم کے بدلے میں 1 سال کی عبادت، 1 پیغمبر کا ثواب، اور 1 سال کے روزے کا ثواب۔ اب جتنے قدم آپ اٹھائیے، اور ہر قدم جو اطاعت خدا میں اٹھایا جائے وہ باعث برکت بھی ہے، باعث مغفرت بھی ہے۔ اور دوسرے روزے کے دن کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم قربنی فیہ الی مرضاتک وجنبنی فیہ من سخطک ونقماتک
वफ़िक़नी फ़ीही लिक़राअत आयातिक बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। और इसके साथ साथ आपकी खिदमत मुक़द्दस में कुछ ख़ास नमाज़ों का तज़किरा शामिल करना चाहेंगे। ये माह मुबारक रमज़ान मुस्तहबात और वाजिबात के अंजाम देने का महीना, तो क्यों ना इस माह मुबारक रमज़ान में कुछ ख़ास नमाज़ें इस तरह अदा की जाएं कि जो इंसान के आमाल में और मज़ीद चार चांद लगा दे। तो आइए आज आपकी खिदमत में हम नमाज बयान करें, नमाज हदिये चहारदे मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। ये नमाज बिल्कुल इस तरह से होगी कि आप जुमे के दिन से आगाज़ करेंगे। कोई भी जुमे के दिन, और ख़ास तौर से अगर आप पूरे माह मुबारक या रमज़ान में गौर कर लीजिए तो ये इंशाअल्लाह एक और तोहफ़ा होगा इमाम की खिदमत में, मासूम की बारगाह में। लफ्ज़ हदिया यानी गिफ्ट, आप चाहते हैं कि आपके पास जो आए गिफ्ट लेकर आए, तो मासूम की बारगाह में आप क्या गिफ्ट पेश करेंगे? हदिये मासूमीन की नमाजें। उसमें जुमे का दिन 4 रकत नमाज 2-2 रकत करके हदिये रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और 4 रकत नमाज हदिये जनाब सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। जुमे के दिन 8 रकत नमाज, 4 रकत रसूल खुदा के लिए हदिया और 4 रकत जनाब सैयदा कौनैन के लिए हदिया। और ये बात याद दिला दूं कि ये हदिया जो आप इरसाल करेंगे इसमें 2-2 रकत करके बिल्कुल सुबह की नमाज के तरीके पर ये नमाज पढ़ेंगे। जुमे के दिन 8 रकत नमाज, 4 रकत रसूल खुदा के लिए, 4 रकत जनाब सैयदा के लिए। हफ्ते का दिन 4 रकत नमाज हदिया मौला कायनात के लिए, इतवार का दिन 4 रकत नमाज मौला हसन के लिए, पीर का दिन 4 रकत नमाज मौला हुसैन के लिए, मंगल का दिन 4 रकत नमाज मौला सज्जाद के लिए, बुध का दिन 4 रकत नमाज इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम के लिए, और जुमेरात का दिन 4 रकत नमाज इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के लिए। अब जुमेरात तक आपने 6 इमाम मुकम्मल किए हदिया पेश करते हुए। 4-4 रकत नमाज हर मासूम की खिदमत में बिल्कुल सुबह की नमाज के तरीके पर, और 2-2 रकत करके। उसके बाद फिर जुमे का दिन आ गया, तो फिर जुमे के दिन में वही 4 रकत नमाज हदिया रसूल खुदा की बारगाह में, और 4 रकत नमाज हदिया जनाब सैयदा कौनैन की बारगाह में। उसके बाद फिर हफ्ते का दिन 4 रकत नमाज 7वें इमाम की बारगाह में, इतवार का दिन 4 रकत नमाज 8वें इमाम की बारगाह में, पीर का दिन 4 रकत नमाज 9वें इमाम की बारगाह में, मंगल का दिन 4 रकत नमाज 10वें इमाम की बारगाह में, और बुध का दिन 4 रकत नमाज 11वें इमाम की बारगाह में, और जुमेरात का दिन 4 रकत नमाज 12वें इमाम की बारगाह मुक़द्दस में। गोया ये 14 दिन का सिलसिला है, जुमे से लेकर अगली जुमेरात तक। तो 2 साइकिल चैन बन सकती हैं आपकी माह मुबारक रमज़ान में या पूरे साल में। इस अंदाज से नमाजें पढ़िए। हदिये मासूमीन 4 रकत नमाज बतरीक़े नमाज फ़ज्र, और उसके बाद 2-2 रकत करके नमाज मुकम्मल कीजिए। फिर वे ख़ास मुख्तसर दुआ जो मफ़ातिहुल जिनान में किताब बाक़ियात अस्सालिहात में हदिये चहारदे मासूमीन की नमाज़ों के साथ दी गई, जिसका आगाज़ बिस्मिल्लाह से, और उसके दरमियान में ये जुमला कि खुदाया ये नमाज में हदिया कर रहा हूँ इमाम की खिदमत में, नाम लेते हुए रसूल खुदा की बारगाह में, जनाब सैयदा की बारगाह में, ये 4 रकत नमाज मौला अली की बारगाह में। इस अंदाज से नमाज मुकम्मल कीजिए और नमाज के बाद हदिया पेश कर दीजिए हर उस मासूम की बारगाह में। खुदा इंशाअल्लाह हमारे हदिये को मासूम तक पहुँचाए।